ओके चलिए सीधे इस तजिए में डाइव इन करते हैं। आज हम एक ऐसे सोर्स मटेरियल पर बात करने वाले हैं जो ना सिर्फ एक इंटेंस सर्वाइवल थ्रिलर है बल्कि इसमें एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल साई-फाई का एक जबरदस्त तड़का भी है। ये एक ऐसी कहानी है जहाँ समंदर की गहरी तारीकियों में छुपे राज और इंसानी फितरत के सबसे खतरनाक पहलू आपस में बुरी तरह टकराते हैं। तो कुर्सी बेटी बांध लीजिए क्योंकि ये सफर लंबा होने वाला है। शुरुआत में हमें एक मरते हुए साइंटिस्ट की आखिरी वार्निंग मिलती है, उस रहस्यमय आइलैंड पर मत जाना। गवर्नमेंट हर उस शख्स को खत्म कर देगी जिस प्रोजेक्ट के बारे में जानता है। अब आप खुद सोचिए, मौत के डर से दी गई ये चेतावनी सीधे तौर पर इस कहानी के हाई स्टेक्स को एस्टैब्लिश कर देती है, राइट? ये अल्फाज सुनते ही समझ आ जाता है कि आगे का रास्ता कितना खौफनाक होने वाला है। अब आगे बढ़ने से पहले इस पूरी कहानी की टाइमलाइन को समझना बहुत जरूरी है ताकि हम थोड़ा ओरिएंट हो सके। ये कहानी एक्चुअली 3 हिस्सों में जुड़ी हुई है। देखिए, कई दहाइयों पहले एक साइंटिस्ट को गोलियों से भून दिया गया था, लेकिन मरने से ठीक पहले उसने एक खुफिया डिवाइस समंदर में फेंक दिया। फिर क्या होता है? कुछ ही घंटे पहले वही मिस्टीरियस सोनार डिवाइस अचानक एक्टिवेट हो जाता है और प्रेजेंट डे में एक रिसर्च वेसल जिस पर कुछ साइंटिस्ट्स और जर्नलिस्ट सवार हैं अपने सफर पर निकलता है। और मजे की बात यह है कि उन्हें कोई आइडिया ही नहीं है कि वो किस मौत के कुएं की तरफ जा रहे हैं। इस कहानी को ना एक प्यास की तरह पील किया गया है। तो चलिए सबसे पहली लेयर पर आते हैं, द सरफेस थ्रेट। ये वो ज़ाहिरी खतरे हैं जो सफर शुरू होते ही उनके सामने आते हैं, लेकिन इस ज़ाहिरी खतरे के पीछे ना एक खुफिया मकसद छुपा है। यहाँ हर किरदार का अपना एक हिडन एजेंडा है जो इसमें बड़ा क्लियर दिखता है। मार्क को ही ले लीजिए जो कि एक फोटोग्राफर है। वो चुपचाप एक ट्रैक किए हुए हीरे को स्मगल कर रहा है क्योंकि एक लोकल गुंडे ने उसे ब्लैकमेल किया हुआ है। फिर है असिस्टेंट नोवा, जिसका किरदार वाकई बहुत मिस्टीरियस है। वो शिप के नेविगेशन को इसलिए हैक कर रही है क्योंकि वो किसी अजीब कर्ज से जुड़ी है और उन सीक्रेट एक्सपेरिमेंट्स को ढूंढना चाहती है। और इन सब के बीच आते हैं पायलट्स जो शिप को हाईजैक करना चाहते हैं और इन्हें गैंगस्टर डेमियन ने उस हीरे के लिए भेजा है। तो आप समझ रहे, पायलट्स तो सिर्फ शुरुआती मुसीबत है, असली खतरा तो जहाज के अंदर ही सफर कर रहा है। अब इन पायलट से बचने के लिए एक्शन बहुत ही तेजी से आगे बढ़ता है। कैप्टन सैम क्या करते हैं? वो एक बहुत बड़ा रिस्क लेते हैं और जहाज को सीधे एक भयानक तूफान में घुसा देते हैं। पायलट्स की छोटी कश्तियां इस खतरनाक मौसम के सामना नहीं कर पाती और नेचुरली पीछे छूट जाती है। लेकिन यहाँ आता है सबसे बड़ा ट्विस्ट। इसी तूफान की आड़ में नोवा चुपके से जहाज का नेविगेशन सिस्टम हैक कर लेती है और उनकी मंजिल को पूरी तरह बदल कर रख देती है। किसी को कानो कान खबर नहीं होती। और यही से हम कहानी की दूसरी लेयर में एंटर करते हैं, द एनवायरमेंटल थ्रेट। यहाँ से कहानी का माहौल एक एक्शन थ्रिलर से शिफ्ट होकर पूरी तरह से एक आइसोलेशन हॉरर में तब्दील हो जाता है। तो होता क्या है कि ये सैबोटाज किया गया जहाज एक नुकीली चट्टान से टकराता है और पूरी तरह डूब जाता है। अब पूरा क्रू निम्मू नाम के एक आइलैंड पर फंस चुका है जहाँ एक पुराना अबैंडन रशियन मिलिट्री बेस है। असली खतरा अब मुकम्मल तन्हाई है। सोचिए, जहाज डूब चुका है, सारे इंस्ट्रूमेंट्स खराब हैं और बाहरी दुनिया से किसी भी किस्म का कांटेक्ट अब प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। ये जो एब्सोल्यूट आइसोलेशन है ना, ये इस कहानी के डर को कई गुना बढ़ा देती है। 20 इस नंबर पर जरा गौर कीजिए क्योंकि ये इस डरावने माहौल को और गहरा कर देता है। जब उन्हें इस बेस के ब्लूप्रिंट्स मिलते हैं तो पता चलता है कि ये फोर्टिफाइड बंकर पिछले 20 सालों से पूरी तरह वीराना पड़ा है। हालांकि हैरत की बात यह है कि ये बेस जियोथर्मल एनर्जी से चल रहा है, तो इसका पावर सिस्टम आज भी जिंदा है। 20 साल का बिल्कुल सन्नाटा और एक ऐसी जगह जो दुनिया के नक्शे पर एग्जिस्ट ही नहीं करती, ये सब मिलकर एक निहायत ही खौफनाक और क्रीपी एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं। तो अब चलते हैं तीसरी लेयर की तरफ, द बायोलॉजिकल थ्रेट। यहां से ये कहानी प्रॉपर साइफाई सर्वाइवल मोड में चली जाती है और स्टेक्स और भी हाई हो जाते हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बायोलॉजिकल रिसर्च यहाँ मेंशन की गई है, इसका मेन मकसद असल में स्पेस से मिले एलियन डीएनए को इंसानी सेल्स के साथ जोड़कर सेल रीजेनरेशन और उम्र को बढ़ाना था। सोर्स मटेरियल में इन क्लैंडेस्टिन एक्सपेरिमेंट्स को निहायत ही रहस्यमय और खतरनाक बताया गया है। इनका आखिरी मकसद एक ऐसी बायोलॉजिकल ताकत हासिल करना था जो इंसानी फितरत और साइंस की नॉर्मल हुदूद से बिल्कुल बाहर थी। लिटरली they were trying to play God. नोवा को वहां जो एनक्रिप्टेड डेटा मिलता है वो इन एक्सपेरिमेंट्स के नतीजे सामने लाता है। ये कंपैरिजन देखकर तो वाकई हैरानी होती है।
جہاں نارمل کیڑے اس ماحول میں محض 24 گھنٹے ہی زندہ رہ پاتے تھے، وہی جینیٹیکلی ماڈیفائڈ کیڑے ان میوٹیشنز کے بعد پورے 30 دن تک زندہ رہے۔ یہ ڈیٹا صاف ثابت کرتا ہے کہ ان بایولوجیکل ایکسپیریمنٹس میں عمر کو کئی گنا بڑھانے کی ایک عجیب اور سچ کہوں تو بہت ہی خوفناک طاقت تھی۔ لیکن بات صرف کیڑوں تک محدود نہیں تھی۔ ایک گفا میں انویسٹیگیشن کے دوران گارڈ رائن کو ایک بہت بڑی میوٹیٹڈ چھپکلی نے کاٹ لیا، اور اس کا نتیجہ نہایت ہی دردناک۔ رائن کا زخم تیزی سے میوٹیٹ ہونے لگا اور اس کے اندر کا پورا بیہیویئر بدل گیا۔ وہ آکرامک اور بالکل ریبیز کے شکار انسان جیسا ہو گیا۔ یہ گھٹنا پوری طرح سے واضح کرتی ہے کہ یہ بایولوجیکل تھریٹ کتنا ریئل اور خطرناک ہے۔ اب یہ خطرہ صرف پیپر پر نہیں بلکہ ان کے بالکل سامنے کھڑا تھا۔ اس بھیانک خطرے کو روکنے کے لیے بایولوجسٹ جنا کو انتہائی سنگین قدم اٹھانے پڑے۔ پہلے اس نے اس مری ہوئی میوٹیٹڈ چھپکلی کے سلائیوا کو دھیان سے اینالائز کیا۔ پھر جو اس نے مائکروسکوپ کے نیچے دیکھا تو پتا چلا کہ رائن کے نارمل انسانی ٹشوز اصل میں ایلین بایولوجیکل سیلز میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر جنا کو مجبوراً ایک آخری فیصلہ لینا پڑا۔ اس نے سرجیکلی رائن کا انفیکٹڈ ہاتھ کاٹ کر الگ کر دیا تاکہ انفیکشن پورے جسم میں نہ پھیلے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ اس وقت زندہ رہنے کے لیے انہیں کس حد تک ایکسٹریم اور سخت فیصلے لینے پڑے تھے۔ خیر، اب ہم آتے ہیں اس کہانی کی آخری اور سب سے گہرے راز والی لیئر پر، دی انٹرنل تھریٹ۔ یہ سیکشن اس بات کو ہائی لائٹ کرتا ہے کہ جب انسان ایسی تنہائی اور ڈر میں ہوتا ہے تو سب سے بڑا خطرہ باہر کے مانسٹر سے نہیں بلکہ خود ان کی اپنے اندر سے ہی آتا ہے۔ ان اندرونی دھوپوں نے پورے گروپ کو بالکل تباہی کے کنارے لا کھڑا کر دیا۔ دیکھیے، نووا نے جان بوجھ کر جہاز کے ڈرینیج وائرز کاٹ دیے تھے، صرف یہ انشور کرنے کے لیے کہ جہاز کسی بھی حال میں ڈوب جائے۔ دوسری طرف جرنلسٹ لیتا اس فوائل ریپڈ باکس سے وہ ہیرا چرا لیتی ہے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جیسے ہی ہیرا اس فوائل سے باہر آتا ہے، اس کا جی پی ایس ٹریکر سیدھا گینگسٹر ڈیمین کو اس خفیہ آئلینڈ کی ایگزیکٹ لوکیشن بھیج دیتا ہے۔ یعنی ان لوگوں کے آپس کے دھوپوں نے سب کی موت کا راستہ خود ہی صاف کر دیا تھا۔ اس بے چینی بھرے ماحول میں ایک نہایت ہی ٹینس ٹکنگ کلاک مومنٹ آتا ہے۔ ان کی سب مرین اچانک ایک مضبوط مچھلی پکڑنے والے جال میں پھنس جاتی ہے اور اندر آکسیجن کا لیول 15 منٹ سے بھی کم رہ جاتا ہے۔ ایسے میں جنا اپنی جان کی پرواہ کیے بنا گہرے پانی میں ڈائیو لگاتی ہے، اور جب جال کاٹنا مشکل ہو جاتا ہے نا تو وہ مینولی اپنی خود کی سیفٹی لائن کاٹ دیتی ہے تاکہ سب مرین کو آزاد کر سکے۔ اس پوری پروسیس میں وہ اپنی جان سیدھے داؤ پر لگا دیتی ہے۔ یہ ڈیسپریٹ قربانی اس کہانی کا ایک واقعی شاندار اور رونگٹے کھڑے کر دینے والا حصہ ہے۔ اور جب لگ رہا تھا کہ سب کچھ بکھرا ہوا ہے، نووا آخر کار ان کمپیوٹر سے وہ فارمیٹ کیا گیا لیب ڈاٹا ریکور کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ ڈاٹا اسکرین پر آتے ہی ان کے سامنے انسانوں پر کیے گئے ان ایلین ڈی این اے ایکسپیریمنٹس کی ایسی بے حد خوفناک تصویریں آتی ہیں جنہیں دیکھ کر روح کانپ جائے۔ یہ لیب امیجز اس آئلینڈ کی تاریخ کی اس بھیانک سچائی کو سب کے سامنے لا کر رکھ دیتی ہیں جسے ہمیشہ کے لیے دفن کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو سفر کے اس آخری مقام پر آ کر تمام خطرے ایک ساتھ ان کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ ایک طرف ان کا ریسرچ ویسل پوری طرح تباہ ہو چکا ہے، دوسری طرف رائن کا کاٹا گیا ہاتھ ابھی بھی ایلین سیلز کی وجہ سے عجیب طریقے سے میوٹیٹ ہو رہا ہے۔ لیلی کار نے اپنی خفیہ پلاننگ کے چلتے ہیرا چرا لیا ہے، اور ان سب کے اوپر ایک نہایت ہی طاقتور اور روتلیس گینگسٹر پورے ہتھیاروں کے ساتھ ان کی ایگزیکٹ لوکیشن پر تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ یہ ساری مصیبتیں اب ایک ساتھ ایک ہی وقت پر آ کر جمع ہو گئی ہیں۔ تو ایسے سچویشن میں ایک برہم گینگسٹر تیزی سے ان کے قریب آ رہا، ایک خطرناک میوٹیجنٹ کھلا گھوم رہا ہے، اور خود ان کے اپنے گروپ میں دھوکہ باز موجود ہے۔ ایسے میں سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آئلینڈ کے ان جان لیوا رازوں سے آخر کون زندہ بچ پائے گا؟ یہ ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ جب موت چاروں طرف ہو تو انسان کس پر بھروسہ کر سکتا ہے اور زندہ رہنے کے لیے آخر کس حد تک جا سکتا ہے۔ آج کے اس تجزیے میں اتنا ہی۔ امید ہے ان ڈیٹیلز نے اس پوری مسٹری کو سمجھنے میں آپ کی مدد کی ہوگی۔